बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व अहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं एक ऐसी बात आपसे करने लगी हूँ कि मैंने अपने अल्लाह पाक से ख़ुद दुआ मांगी है कि अल्लाह मेरा सीना खोल दे, मेरी बात, मेरी ज़बान की लकुन्नत को दूर कर दे, ताकि मैं अपनी बात अपने तेरे लोगों तक पहुँचा सकूँ। हमेशा ये आमद का टाइम आता था रात 1 से 2 बजे के दरमियान, और मैं आप लोगों को अपलोड करती थी। काफ़ी दिनों से मेरे ऊपर ये टाइम नहीं आया। आज एक ऐसा लम्हा आया कि मेरा दिल किया कि मैं फौरी तौर पर सब कुछ रोक दूं और आप लोगों से बात करूं। आज जो मैं आप लोगों से बात करने लगी हूं वो इतनी इम्पॉर्टेंट है कि ये समझ लीजिए कि मेरी ज़िंदगी में जो मैंने ख़जाना बांटा है ना, वो ख़जाना आपको मिलने जा रहा है। इस ख़जाने को अगर आपने पाना है तो आज ये याद रखिए कि ये जो मेरे सर पे दुपट्टा है ना, ये मैंने सिर्फ इसलिए नहीं लिया कि मेरी बात आप गौर से सुने, क्योंकि इसमें मेरा रेफरेंस वो हस्ती है, वो ज़ात है कि जिसका नाम शायद मैं बार बार दोहराऊं। तो मैं उस ज़ात, उस हस्ती के लिए मैंने अपना सर ढांप लिया। मुझे बहुत सारे पेशेंट आते हैं। मैं एक रिप्रोडक्टिव सर्जन हूँ, IVF फिजिशियन हूँ, डॉक्टर साजिदा शाहनवाज हूँ, ठीक है। और मेरे पास पेशेंट आते हैं, वो आके कहते हैं डॉक्टर साहबा हमारा बच्चा नहीं हुआ, डॉक्टर साहबा हमारी सिर्फ बेटियां हैं, हमारा बेटे का इलाज करें, हमारा बच्चा कोई नहीं है, हम सख्त डिप्रेशन में हैं। जिनके बेटे और बेटियां हैं वो कहते हैं मेरे बच्चे, डॉक्टर साहब बच्चे बच्चे बेटे बेटियां हैं, लेकिन हमारा अभी कोई तमीज़दार बच्चा नहीं है, हम एक और बच्चा करना चाहते हैं, हम उन बच्चों से मायूस हैं। चारों तरफ से मायूसी है। खुशी है कि मिलती ही नहीं है, मायूसी है कि कम ही नहीं होती, डिप्रेशन है कि बढ़ती ही जाती है। क्या है, क्यों हो रहा है? हर जगह पे हमें क्यों लगता है कि हमारी ये कंडीशन ना हुई तो हम जी ना पाएंगे? हमें क्यों लगता है कि हमारा बच्चा नहीं होगा तो हम खुश नहीं होंगे? हमें क्यों लगता है कि हमारा बेटा नहीं होगा तो खुशियां नहीं मिलेंगी? हमारे लिए हमारी दौलत, हमारे बेटे, हमारी खुशियां, हमारी जायदाद क्यों ज़रूरी है खुश होने के लिए? क्यों हमें लगता है कि हम तन्हा रह जाएंगे तो हम हैप्पी नहीं होंगे? अभी इकरा ने मुझसे सवाल किया, मैडम आप हमेशा एक बात करती हैं, आज आपने बात करनी है कि इंसान को कुछ भी हो जाए तो कैसे वो खुश रह सकता है। ठीक है इकरा, आज तुम्हारी फरमाइश थी ना, हाँ, कि आज मैं सुनना चाहती हूँ मैडम कि आज आप प्लीज़, मैंने इससे पूछा मुझे टॉपिक बताओ कि आज हमने किस पे बात करनी है, तो उस पे मुझे याद आ गई। देखें, मैं कोई आलम नहीं हूँ, मैं कोई दीनदार नहीं हूँ, मैं एक गुनाहगार सा बंदा हूँ। जब एक गुनाहगार दूसरे गुनाहगार को समझाता है, एक बच्चा दूसरे बच्चे को समझाता है, वो ज़्यादा अच्छा समझता है, बड़े नहीं उसको समझा सकते। इसलिए जब बहुत हाई लेवल का इंसान आम बंदे को समझाता है उसे समझ नहीं आती। अब आप भी मेरे जैसे हैं, मैं भी आप जैसी हूँ। जो तो लोग मेरे से बहुत अच्छे हैं वो इस वीडियो को बंद कर दें, क्योंकि ये वीडियो उनके सुनने के लिए नहीं है। जो मेरी तरह के लोग हैं वो इसको सुने कि कैसे खुश रहना है। इस पे मुझे याद आई सूरह दुहा, जिसमें अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहा है। क्या कहा है, मुझे पहले ये बताइए कि जब मेरे अल्लाह ताला हमें कोई बात पहुंचाना चाहते थे तो क्या होता था? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम कलाम होते थे और उनके ज़रिए वो बात हमें जाती थी। जहाँ जहाँ मेरे अल्लाह ने कहा ए मोहम्मद, तो मतलब क्या है, मेरी उम्मत, ए मेरे लोगों, हमें पहुंचाई ना बात। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ अरसा जो अल्लाह ताला ने आयात उन पे नाजिल ना हुई, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कफ़ार ने
ملامت کا نشانہ بنایا. انہوں نے کہا کہ نعوذ باللہ اے نبی تیرا رب کہاں ہے. کچھ نے کہا اوہ تیرا وہ شیطان کدھر گیا. نعوذ باللہ. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایذا دی. آپ پریشان ہوئے, رات کی پریشانی میں روئے, اللہ سے ہم کلام ہوئے. تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, مجھے فجر کی قسم ہے اور رات کی تاریکی کی قسم ہے. دیکھ کتنی خوبصورت بات کی کہ اللہ نے تمہیں اکیلا نہیں چھوڑا اور نہ اللہ آپ سے ناراض ہے. کتنی خوبصورت بات اللہ تعالیٰ نے کی اپنے بندے سے. تو آپ پہلے تو یہ میرے پاس جو لوگ آ کے روتے ہیں نا کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں اللہ نے صاحب اولاد نہیں کیا, میرے گھر والے کہتے ہیں اللہ تم سے ناراض ہے, تم لوگ اللہ کی نعوذ باللہ یہ کفر کرتے ہو اس لیے تمہیں اللہ نے صاحب اولاد نہیں کیا. وہ سن لیں میرے نبی کو میرے اللہ نے کیا کہا تھا کہ اے نبی اللہ تجھ سے ناراض نہیں ہے. کتنی خوبصورت بات ہے, کتنی خوبصورت بات ہے کہ اللہ اپنے نبی کو کہہ رہا ہے کہ اس نے تمہیں تنہا نہیں چھوڑا اور نہ وہ تم سے ناراض ہے. آگے کیا کہا, کیسے ناراض نہیں ہے. اب آپ بھی غور سے سنتے جائیں, اپنی ذات کے ساتھ اس کو ملاتے جائیں کڑیاں, اور آپ کو پتہ چلے گا اللہ نے آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ ان قریب آپ کو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ خوشی دے گا جو آپ کی اس دکھ سے زیادہ بہتر ہے, اور آپ کا آنے والا آخرت جو ہے وہ اس دنیا سے زیادہ بہتر ہے. یعنی اگر کوئی شخص بہت سخت بیمار ہو گیا, کینسر میں مبتلا ہو گیا, سخت اس کو پتہ چل گیا کہ میں اب نہیں زندہ رہنے والا, تو اس کو بھی کیا خوشخبری ہے کہ تیری آخرت کی زندگی اس زندگی سے بہتر ہے. تو پھر بھی خوشخبری ہے, خوش تو پھر بھی رہنا ہے آپ نے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ جب تم راستے سے آشنا نہیں تھے تو کیا اللہ نے آپ کو راستہ نہیں دکھایا. کتنی بڑی بات ہے, کیا میرے نبی راستے سے آشنا نہیں تھے. ہمارے لیے کہا کہ جب تم راستے سے ناواقف تھے تو کیا اللہ نے آپ کو راستہ نہیں دکھایا. جب آپ یتیم تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا تو کیا آپ کی پرورش نہ کروائی. کتنی بڑی بات ہے. پھر اس کے بعد کہا کہ آپ کو جب آپ فقیر تھے, آپ کے پاس پیسے نہیں تھے تو آپ کو تونگر نہ کیا. جب مالی تنگ دستی تھی, اللہ تعالیٰ نے تینوں چیزیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کرائیں. تو آپ بھی یاد کریں. ہاں, چل نہیں سکتے تھے تو آپ کو چلایا نہ رب نے. آپ کا ساتھی نہیں تھا. میں اپنے تمام ان انفرٹائل کپل سے بات کر رہی ہوں کہ جب آپ کی شادی ہی نہیں تھی, زیرو سپرم کے ساتھ آپ کو ساتھی نہ دیا, ان خواتین کو ساتھی ساتھ نہ دیا. کیا یہ بات چھوٹی ہے؟ آپ کو کھانے کے لیے دیا, آپ کو ٹانگوں پہ چلایا, آپ کو خوشیاں دیں, آپ کو اتنا پیسہ دیا کہ آپ سوچیں کہ وہ میرا وارث ہو. دیا کس نے؟ رب نے. تو جو یہ سب کر سکتا ہے تو وہ آپ کو ان قریب خوشی دے گا. کیا خوشی دے گا یہ اس کو پتا ہے. اللہ تعالیٰ نے پھر اس کے بعد ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا کہ تو پھر اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کیا کیجئے کہ آپ بھی کسی سائل کو جھڑکی نہ دینا. اب سائل کون ہے؟ سوال کرنے والا. چاہے وہ علم کا سوال کرے, چاہے وہ پیسے کا سوال کرے, تو اس کو جھڑکی نہ دینا. کسی یتیم کو کے ساتھ زیادتی نہ کرنا. اور سب سے امپورٹنٹ ٹیک ہوم میسیج ہے سورہ دہا کا, جو اینٹی ڈپریشن ہے, اینٹی ڈپریسو تھیراپی آپ کی, اس میں کہا اور اللہ کی رحمتوں کا, اللہ کی نعمتوں کا ذکر کرتے رہنا. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا. تو آپ نے کبھی سوچا ہے ڈپریشن کیوں آتی ہے آپ کو؟ آپ اللہ کی نعمتوں کا ذکر ہی نہیں کرتے, تذکرہ ہی نہیں کرتے. اللہ نے نشانی دیا اس سورہ میں کہ اس کی نعمتوں کا ذکر کرو. تو آپ کو کس نے کہا کہ آپ رونا ڈال دیں؟ میرا بچہ کوئی نہیں ہے.